प्रोफेसर जान ने तजुर्बा करने के लिए 2 चूहे इंसानी लाशों से पाले। फिर वही चूहे उस प्रोफेसर को भी एक दिन खा गए। इसके बाद चूहे ने क्या किया, जानिएगा इस कहानी में। जलाल खान और अकबर मलिक दोनों पुलिस कांस्टेबल थे। एक दिन वो अपनी ड्यूटी पर मामूल के गश्त पर थे जब उन्हें एक इमरजेंसी कॉल मौसूल हुई कि एक लापता लाश एक जगह से पाई गई है। कॉल सुबह के 5 बजे आई थी। इसका मतलब अगर ये कत्ल है तो फिर रात को ही किया गया होगा। रात भर शदीद बारिश और तूफान जारी रहा था। वो दोनों मौका पर पहुंचे तो लाश एक मकान के मरकजी दरवाजे में पड़ी थी। लाश का 80 से 90% हिस्से का गोश्त जिस्म पर मौजूद ही नहीं था। लाश सिर्फ हड्डियों का ढांचा थी या खाल खाल जिस्म पर, गोश्त कहीं बाकी था। वो बोसीदा मकान शहर से हटकर कब्रिस्तान के बिल्कुल नुक्कड़ पर मौजूद था। वो मकान से ज्यादा एक वहशत अंगेज और भयानक खंडर दिखाई दे रहा था। उसकी बनावट या उसकी उम्र तकरीबन 100 साल से भी ज्यादा बता रही थी। एक गंदे नाले के किनारे कतई अलग थलग ये मकान झाड़ झनकार और खुर्दो बेहंगम दरख्तों के दरमियान घिरा हुआ था। दीवारों का प्लस्तर मुकम्मल तौर पर झड़ चुका था। काई ज़्यादा ईंटें, दरवाजे और खिड़कियां टूट चुकी थीं। अगर कहीं लकड़ी के दरवाजे या खिड़कियां मौजूद थीं तो वो दीमक ज़्यादा थीं। लाश मरकजी दरवाजे के वस्त में पड़ी थी। जलाल खान और अकबर मलिक ने मौका पर पहुंचकर फौरी हेडक्वार्टर कॉल कर दी और अगले ही लम्हे तहकीकी टीम भी आ पहुंची। लाश का इस हालत में मिलना उनके लिए इंतहाई परेशान कुन बात थी। रात आधी गुजर चुकी थी। जब ताहिर ने अपने घर के अंदर कदम रखे, अचानक एक तरफ से भारी भरकम आवाज उभरी। ताहिर, इधर ही रुक जाओ, जहां से आए हो वहीं वापस चले जाओ। इस घर में किसी नशई के लिए कोई जगह नहीं। ताहिर आवाज सुनकर वहीं रुक गया। फिर इंतहाई गुस्से से अपने बाप की तरफ चल पड़ा जो बरामदे में खड़ा उसे वापस जाने का कह रहा था। वो करीब जाकर चीखा, ये घर मेरा है, मैं इकलौता इस घर का मालिक हूँ। तुम कौन होते हो मुझे रोकने वाले? मैं अपने कमरे में जा रहा हूँ। अगर किसी की कोई जुर्रत है तो मुझे जाने से रोक ले। ताहिर का बाप भी गुस्से से तलमिला उठा। तुम अभी के अभी यहाँ से बाहर दफा हो जाओ। न ये घर तुम्हारा है और ना तुम मेरी औलाद हो। ताहिर ये सुनकर और गुस्से में आ गया और अपने बाप पर अचानक झपट पड़ा। ताहिर के हाथ में शराब की बोतल थी जो उसने जमीन पर मारकर तोड़ दी थी और अब वो तेज धारी तलवार की मानिंद रूप धार चुकी थी। ताहिर ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, मैं आज तुम्हारा किस्सा ही तमाम कर देता हूँ, फिर ये सारी जायदाद और कारोबार मेरा हो जाएगा। ताहिर ने जैसे ही जोर से शराब वाली बोतल अपने बाप के पेट में मारने की कोशिश की तो पीछे से मुलाजिम ने भागकर ताहिर से बोतल छीन ली और ताहिर को पकड़ लिया। लेकिन तब तक ताहिर का बाप काफी जख्मी हो चुका था। मुलाजिम के आने पर ताहिर वहां से भाग निकला और मुलाजिम उसके बाप को गाड़ी में डालकर अस्पताल निकल आया। ताहिर का गुस्सा कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। उसे इस बात का अफसोस था कि आज उसने अपने बाप का किस्सा तमाम क्यों नहीं किया। अगर वो अपने बाप का किस्सा आज तमाम कर देता तो जाहिर सी बात है कि वो इकलौती औलाद था और वो तमाम जायदाद और कारोबार का मालिक बन जाता। उसका बाप अपनी जिंदगी में उसे अब फूटी कोड़ी ना देता था, जिसकी साफ वजह ये थी कि वो रोजाना शराब पीता और बहुत सी लड़कियों से नाजायज रिश्ते रखता था। ताहिर को गुस्से में शराब की तलब और बढ़ गई। वो सीधा शराब बार की तरफ चल पड़ा। उसकी किस्मत अच्छी थी कि शराब बार अभी मुकम्मल बंद नहीं हुई थी। अभी वो सिर्फ लोगों को बाहर निकाल रहे थे। उसे वहां से शराब मिल गई। वो बोतल लेकर शहर की गलियों में चलता रहा। उसे मालूम नहीं था कि वो कहाँ जा रहा है। वो बेमकसद और बगैर किसी मंजिल का तयन किए मुसलसल पैदल चल रहा था। रात भी बहुत अंधेरी थी। आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे और ठंडी हवा ताहिर को बहुत भली महसूस हो रही थी। शहर भर में बिजली गई हुई थी। हर तरफ अंधेरे का राज था। ताहिर को चलते चलते ये तो मालूम पड़ गया था कि वो शहर से बाहर निकल गया है, मगर वो ये नहीं जानता था कि वो किस जगह पहुंच गया है। अचानक बारिश शुरू हो गई।
طاہر شراب کے نشے میں مکمل دھت ہو چکا تھا۔ اچانک بجلی کونदी تو اسے ایک طرف مکان دکھائی پڑا اور اس کا دروازہ بھی آدھا کھلا پڑا تھا۔ طاہر فوری طور پر اس طرف دوڑ پڑا۔ اس کے قدم لڑکھڑا رہے تھے مگر وہ کسی طرح اس گھر میں داخل ہو گیا۔ مرکزی دروازے کے ساتھ ہی برآمدہ تھا۔ وہ جلدی سے برآمدے میں جا بیٹھا۔ اس نے وہاں بیٹھ کر سکھ کا سانس لیا۔ اب نیند کا خمار اس پر چھانے لگا تھا اور وہ وہیں لیٹ گیا اور ہوش و خرد کھو بیٹھا۔ چند ثانیوں بعد اسے محسوس ہوا جیسے کسی چیز نے اسے کاٹا ہے۔ وہ نیند سے بیدار ہوا تو برآمدے میں مکمل اندھیرا تھا مگر اسے اندھیرے میں زرد زرد اور سرخ سرخ سے چمکدار ننھے ننھے سے گول دائرے ضرور دکھائی پڑے جو کبھی دور جا رہے تھے اور کبھی نزدیک آ جاتے تھے۔ طاہر ابھی اسی سوچ میں غرق تھا کہ یہ کون سا جانور ہو سکتا ہے۔ اسی اثنا میں اس کے بائیں بازو پر دفعتاً کسی جاندار چیز نے اب کی بار اس زور سے کاٹا کہ اس کی چیخ نکل گئی اور اس نے ہاتھ زور سے جھٹکا۔ وہ جاندار چیز دیوار سے جا ٹکرائی اور پھر اس کے جسم کے مختلف حصوں سے درد کی ٹیس اٹھنے لگی۔ وہ گھبرا کر باہر کی طرف بھاگنے لگا مگر اس کا درد سے برا حال تھا اور خون یوں اس کے جسم سے نکل رہا تھا جیسے کسی شاپر میں سوراخ ہو جائے اور اس میں رکھا ہوا پانی بہنا شروع کر دے۔ وہ بمشکل دروازے تک پہنچا اور اس کی ہمت جواب دے گئی مگر وہ اتنا چیخا ضرور جتنا وہ چیخ سکتا تھا۔ پھر درد کی شدت اتنی بڑھ گئی کہ وہ بے ہوش ہو گیا اور وہیں ڈھیر ہو گیا۔ پولیس آفیسر نوید خان اپنی ٹیم کے ہمراہ سر پکڑ کر بیٹھا تھا کیونکہ لاش کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آ چکی تھی جس کے مطابق مرنے والے شخص نے شراب تو پی ہوئی تھی مگر اس کی یہ حالت چوہوں نے کی تھی۔ نوید خان نے اگلے چند دنوں میں تمام تحقیق مکمل کر لی تھی اور وہ اپنے اعلیٰ آفیسر کے پاس وہ لے کر جا پہنچا۔ نوید خان، تو آپ کی تحقیق کیا کہتی ہے؟ اعلیٰ آفیسر نے سگریٹ کا کش لگا کر گہری نگاہوں سے نوید کی طرف دیکھا۔ نوید خان نے تمام ریکارڈ نکال کر ان کو پیش کرتے ہوئے کہا، جناب، میری تحقیق کے مطابق اس خالی مکان میں بہت عرصہ پہلے ایک پروفیسر جان رہتا تھا۔ وہ مختلف تجربات کرتا رہتا تھا، اس لیے اس نے مکان شہر سے باہر بنایا تھا اور اس نے اپنی باقی جگہ قبرستان کے لیے مختص کر دی تھی۔ پروفیسر جان نے تجربہ کرنے کے لیے 2 چوہے انسانی لاشوں سے پالے، پھر وہی چوہے اس پروفیسر کو بھی ایک دن کھا گئے۔ اس کے بعد چوہے مکان میں ہی رہتے رہے اور زمین میں سرنگ کر کے وہ قبرستان سے مردے کھا جاتے تھے۔ ایک دن پتہ نہیں کیسے موت اس لڑکے کو اس مکان میں لے گئی اور وہ آدم خور چوہے اس لڑکے کو بھی کھا گئے۔ یہ لڑکا شہر کے امیر ترین شخص ریاض خان کا اکلوتا بیٹا ہے۔ ہم نے خاص آپریشن کر کے ان چوہوں کو مار دیا ہے جو تعداد میں کافی زیادہ تھے مگر ہم نے حکمت عملی ایسی بنائی کہ انہیں ختم کر دیا۔ اعلیٰ آفیسر نے نوید خان کو شاباش دی۔ نوید خان اعتماد کے ساتھ آفس سے باہر نکل کر سکون سے سگریٹ پینے لگا۔ دوستو، اگر آپ کے پاس بھی ایسا کوئی واقعہ، قصہ، کہانی ہے تو ہمیں نیچے دیے گئے ایڈریس پہ آپ اپنی کہانی بھیج سکتے ہیں۔ جاتے جاتے آپ سے یہی گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔